आपने तो आमिर जिया का दौर देखा है, आपने मियां साहब का जो पहले बार था और दूसरी बार था, जो किसी आमरीत का दौर से कम नहीं था, वो भी जुल्म बर्दाश्त किया है। आपने मुशर्रफ का दौर भी देखा है, आपने खान साहब की दौर भी देखा है। अब हम 2024 में दाखिल हो रहे हैं और पाकिस्तान के अवाम ने ये फैसला करना है, क्या आप वो सियासत चाहते हो जो नफरत और तकसीम की सियासत है, जो जाती अना और जाती दुश्मनी में हमने सियासत को तब्दील कर चुका है? क्या आप यही लड़ाइयाँ चाहते हो कि एक सियासतदान आए तो वो अपने मुखालिफ के बहनों को, अपने मुखालिफ के बेटियों को गिरफ्तार करे तो दूसरा को मौका मिले तो उन्होंने भी यही काम करना है? क्या यही सियासत पाकिस्तान की किस्मत में लिखा हुआ है कि हम आपस में लड़ते रहेंगे और पाकिस्तान के अवाम पिसे रहेंगे? क्या ये हमारा किस्मत में लिखा हुआ है कि हमने इन्हीं चेहरों को देखना है? अंग्रेजी में एक कहावत है कि the definition of insanity is doing the same thing again and again and expecting different results. तो मतलब ये पागलपन का एक सबूत होता है कि आप वही चीज करते रहे और उम्मीद ये रखे कि कोई दूसरा नतीजा निकले। तो यही वजह है कि मैं मुल्क के कोने कोने जाके पाकिस्तान के अवाम के पास जा रहा हूं। मैं दाएं बाएं नहीं देख रहा हूं, मैं आपकी तरफ देख रहा हूं। मेरे 100% उम्मीदें आपके ऊपर है। मेरा एतमाद पाकिस्तान के अवाम पे है। मुझे तो सिखाया गया है कि ताकत का सर चश्मा अवाम है, तो मैं कहीं और देख नहीं सकता हूं। मैं सिर्फ आप पे भरोसा कर रहा हूं। अपने साथियों जो इलेक्शंस लड़ रहे मेरे निशान पे, उन पे भरोसा कर रहा हूं। और हमारा सिर्फ जमहूरी रवैया है। इंशाअल्लाह ताला आप हमें मौका देंगे तो ये जो पुरानी सियासत है, ये जो इंतकाम की सियासत है, इसको दफन करेंगे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब वजीर आजम बनी तो उसकी वालिद को शहीद किया गया, तख्तेदार पे लटकाया गया। जो इंसानों का समंदर ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को लाहौर में 1986 में इस्तकबाल की थी, अगर शहीद बीबी कहती कि भाइयों और बहनों मेरा इंतकाम लो, जाए सदर हाउस पहुंचे और उस आमर का सर मुझे चाहिए, तो पाकिस्तान के अवाम वो काम करके दिखाते। अगर बीबी शहीद चाहती तो जब वो वजीर आजम बनती तो वो कहती कि ये तमाम सियासतदान मेरे वालिद के कातिल के साथ थे, उनको भी तख्तेदार पर लटका दो। मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने क्या किया? शहीद बीबी ने कहा कि जमहूरियत हमारी इंतकाम है और दिन रात आपकी खिदमत के लिए कोशा थी। जब हमने हुकूमत बनाया, जब सदर जरदारी इस मुल्क का सदर बना, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया। अब किसी पे नैब केस बनता है तो वो इदारों पे हमला करते हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद की गई और सदर जरदारी ने क्या कहा? अगर सदर जरदारी चाहता तो वो कहता कि ये तमाम सियासतदान मुझे जेल में रखे थे, ये वही आदमी है जिसने मेरा गला काटा, ये वही शख्स है जिसने मेरा ज़बान काटा, मुझ पे तशद्दुद किया, इन पे तशद्दुद करो, इनको भी जेल में डालो। मगर अगर वो करता, मुल्क का नुकसान होता, आपका नुकसान होता, अवाम का नुकसान होता। तो सदर जरदारी ने कहा पाकिस्तान खपे और उसी सोच के मुताबिक हुकूमत चलाए। तो मैं भी आपसे कह रहा हूं कि हमारे साथ जो जुल्म हुआ है, जो इस जमात के साथ, मेरे खानदान के साथ, मेरे कारकुनों के साथ, मेरा दुआ है कि इस मुल्क में किसी और सियासी कारकुन के साथ ऐसा जुल्म ना हो, किसी और सियासी जमात का के साथ ऐसे जुल्म ना हो। और इंशाअल्लाह ताला आप मुझे अपना वजीर आजम बनाएंगे तो मैं वैसे ही हुकूमत चलाऊंगा जैसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो चलाती थी, जैसे सदर जरदारी ने चलाया। मेरे लिए हराम होगा कि मेरा हुकूमत में
کوئی سیاسی کارکن سیاسی قیدی رہے. میں یہ کام کر ہی نہیں سکتا ہوں کہ میں اپنے مخالف کی بیٹیوں کو, اپنے مخالف کی بہنوں کو جیل میں ڈالوں. آپ میرے ساتھ دو اس ملک کی قسمت تبدیل کرو. آپ میرے ساتھ دو پاکستان کو اب جو 2024 میں داخل ہوا ہے, ہمیں اس ملک کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانا ہے. ہم نے اس ملک کو ایک ماڈرن ترین ملک بنانا ہے. ہم نے اس ملک کو ایسے بنانا ہے کہ جہاں میرے نوجوان پاکستانی جائے ان کو یہ فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ میں پاکستان سے آیا ہوں, اور سب دنیا کو پتہ چلے کہ یہ وہ ملک ہے جو اپنے کسانوں کا خیال رکھتا ہے, یہ وہ ملک ہے جو اپنے مزدوروں کا خیال رکھتا ہے, یہ وہ ملک ہے جو اٹامک قوت ہے مگر اپنے غریبوں کا خیال رکھتا ہے. یہ میرا خواب ہے. آپ نے مل کے میرے ساتھ محنت کرنا ہے, جد و جہد کرنا ہے تاکہ ہم قائد عوام اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نامکمل مشن کو مکمل کریں. آپ نے محنت کرنا ہے. آپ نے اس صوبے کے, اس سرگودا کے, اس پنجاب کے عوام کو بتانا ہے کہ اس بار چنو ایک نئی سوچ کو, اس بار چنو پاکستان پیپلز پارٹی کے تیر کو. ہمیں 4 نہیں 1 موقع دے. انشاءاللہ تعالی ہم اس ملک میں پاکستان کے عوام کے لیے ایک معاشی انقلاب لے کر آئیں گے. ہم انشاءاللہ تعالی ایک ایسا حکومت بنائیں گے جس کا کام آپ کی خدمت پہ ہمارا زور ہوگا. یہ جو سیاسی انتقام ہے, یہ جو ذاتی دشمنی ہے, باقی سیاستدانوں کو یہ کھیلنے دے. ہم انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام مسائل کے لیے محنت کریں گے. میں آپ سے درخواست ہے کہ جس طریقے سے آج آپ یہاں پہنچے ہیں, جس جوش اور جذبہ کے ساتھ آپ آج یہاں موجود ہیں, اسی طریقے سے آپ نے آخری 2 ہفتے اب محنت کرنا ہے, دن رات محنت کرنا ہے, گھر گھر پہنچنا ہے, اپنے پورے خاندان سے بھی ووٹ کروانا ہے, اور ڈھونڈنے وہ لوگ جو پہلے تیر کو ووٹ نہیں دے رہے تھے, جو پہلے سوچ رہے تھے کہ وہ کسی اور کو ووٹ دے, ان کو سمجھائے کہ ووٹ ضائع نہ کرے. اب مقابلہ شیر اور تیر کے درمیان ہے. اب مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی, قائد عوام کا پیپلز پارٹی, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی پیپلز پارٹی اور ضیاء الحق مرحوم کا مسلم لیگ ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس ملک کا حکمرانی کون کرے گا. اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو تو میرا بھائی ندیم افضل چند کو آپ نے نیشنل اسمبلی میں پہنچانا ہے. یہ آپ کے لیے بھی ضروری ہے اور میرے لیے بھی ضروری ہے بھائیوں. آپ ضرور ان کو نیشنل اسمبلی میں آپ پہنچائے. زاہد اقبال صاحب کو پی پی 72 سے, NA 83 سے, سرگودا 2 سے, راؤ عبدالغفار صاحب کو پی پی 73 سے, سرگودا 3 سے, محمد اویس راجہ صاحب کو آپ نے ضرور ان کو منتخب کروانا ہے. کہاں گم ہو گیا میرا لسٹ؟ پی پی 74 الیاس محمود کو آپ نے منتخب کروانا ہے. NA 84 سے میرا تسلیم قریشی صاحب ہے, میرے لیے بہت ضروری ہے. سرگودا والوں تیر پہ مور لگا کے تسلیم صاحب کو پہنچائیں نیشنل اسمبلی میں. پی پی 75 سے چودھری جاوید امبر صاحب ہے, کمبو صاحب ہے. پی پی 76 سے میر محمد یالک صاحب ہے. NA 85 سرگودا 4 سے طارق محمود گجر صاحب ہے. پی پی 77 سے عبداللطیف سندھو صاحب ہے. پی پی 78 سے حسن رضا بھٹی صاحب ہے. NA 86 سے رانا محمد جمشید خان صاحب ہے. پی پی 78 سے سیالوی صاحب ہے. سرگودا 10 سے پی پی 80 سے محمد علی رضا صاحب ہے. NA 87 خوشاب 1 سے محمد علی
سنوال اوان صاحب ہے, پی پی 81 سے اظہر علی اوان صاحب ہے, خشاب 3 سے پی پی 83 سے چودھری علی اکبر صاحب ہے. میاں والی کا ادھر کہیں گے, چلے میاں والی کا بھی میں ادھر ہی ذکر کر دیتا ہوں. این اے 89 سے نواب ملک امیر محمد خان صاحب ہے میاں والی 1 سے, اس سے ہمارے دوستوں سے درخواست ہے کہ منتخب کروا دے. این اے 90 میاں والی 2 پہ رانا عزیز الرحمان صاحب ہے. بھکر سے اجاز علی خان شاہانی صاحب ہے, اور بھکر 2 سے دونوں سے اجاز علی خان شاہانی صاحب ہے. آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے تیر پہ تھپا لگوا کے میرے امیدواروں کو جتوانا ہے, آپ کے امیدواروں کو جتوانا ہے انشاءاللہ تعالی. یہ جو چوتھی بار شیر کو بٹھانے والی بات ہے, اس سازش کو میں اور آپ روکیں گے. اس تیر سے ہم شیر کا شکار کر کے حکومت اگر بننا ہے تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی انڈیپینڈنس کے ساتھ مل کے حکومت بنائیں گے. یہ شیر والے قائد حزب اختلاف ہوں گے. جیے بھٹو. آج مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہا ہے کہ میں پنجاب کے سرزمین پہ کھڑا ہو کر پنجاب کے جیالوں کے درمیان آج موجود ہوں اور پاکستان پیپلز پارٹی کا انتخابی مہم چلا رہا ہوں. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ سخت سردی کی باوجود آپ جس جوش اور محبت کے ساتھ جس تعداد میں آپ نے آج ہمارا استقبال کیا ہے, یہ میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا ہوں. ساتھیوں, پاکستان اس وقت مشکلات کا سامنا ہے. ایک طرف ہمارا معاشی بحران ہے, غربت, بے روزگاری اور مہنگائی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو دوسری طرف ہمارا جمہوری بحران ہے, اور ساتھ ساتھ ہمارے پورے معاشرے میں ایک بحران پیدا ہوا ہے. یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست جو ہمارے پرانے سیاستدان کر رہے ہیں, اس سے پورے معاشرے تقسیم ہو چکا ہے. بھائی کو بھائی سے لڑوایا جا رہا ہے, پاکستانیوں کو آپس میں لڑوایا جا رہا ہے. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے جدوجہد کرنا ہے اپنے پاکستان کے لیے, اور ہم نے اس نفرت کی سیاست کو, اس تقسیم کی سیاست کو, اس پرانا سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کرنا ہے.
हम अगर इलेक्शन लड़ रहे हैं तो सिर्फ इसलिए कि मेरा आवाम मुश्किल में है। किसान को फसल की कीमत नहीं मिलता, मजदूर को मेहनत का सिला नहीं मिलता, मेरे नौजवान भाई, मेरे नौजवान बहनों को रोजगार नहीं मिल रहा, मुश्किल है, गुजारा मुश्किल है। और तमाम सियासी जमातें का एहसास ही नहीं है, फिक्र ही नहीं है कि अवाम किस मुश्किल से गुजर रहे हैं। बाकी सियासी जमातें को अगर फिक्र है तो उस कुर्सी का फिक्र है। वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से चौथी बार उनको वो कुर्सी मिले। मैं ये इलेक्शन इसलिए लड़ रहा हूं कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हमें ऐसा नजरिया और मंशूर दिया है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने हमें ऐसा नजरिया दिया है जिसमें इन तमाम मसाइल का हल है। मैं अपना इलेक्शन गालम गलोच की सियासत पे तो नहीं लड़ रहा हूं, ना जाती दुश्मनी का इलेक्शन लड़ रहा हूं, मैं अपना मंशूर पे ये इलेक्शन लड़ रहा हूं। मैंने आपके मसाइल को सामने रखते हुए कि इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का सबसे बड़े मसले महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी है, तो मैंने कायदे अवाम के नजरिया के मुताबिक ये 10 नुकाती एजेंडा अपने हाथों से लिखा है। ये अवामी मुआशी मुआहिदा मेरा और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान एक वादा है कि अगर ये मुल्क पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका दिया तो हम इंशाअल्लाह ताला इन तमाम 10 नुकाती एजेंडा पे अमल दरामद करके गुर्बत का मुकाबला करेंगे, बेरोजगारी का मुकाबला करेंगे, महंगाई का मुकाबला करेंगे। जो चौथी बार लड़ रहा है वो आज तक आपको अपने मंशूर के बारे में नहीं बता सका। वो आज तक आपको नहीं बता रहा है कि वो चौथी बार अगर उसको कुर्सी मिले उसने करना क्या है। मैं आपको बताता हूं, इसलिए आपने तो 3 दफा भुगता है तो अभी तक हमें पता है कि क्या होता है। जब शेर का हुकूमत बनता है तो अवाम का खून चूसा जाता है। जब शेर का हुकूमत बनता है तो सबसे पहले मजीद हालात हाजरा से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल आई पॉइंट टीवी को सब्सक्राइब करें।